نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. आज हम सूरह अल बकरा की आयत नंबर 140 एंड 141 को अरबा कुरान में ठहरा कर देखते हैं। सबसे पहला वक्फ हम करेंगे नासौरा पर। यहाँ पर जो है वो वर्ष के लिए तकलील है और दूरी बसरी का यहाँ पर इमाला है। हुदन औ वर्ष के लिए नकलुल हरका है। वल अस्बाता पर नकलुल हरका है। और अम तक़ूलूना को हफ्स पढ़ेंगे अम तक़ूलूना, और बाकी तमाम कुरा यानी कि वर्ष दूरी बसरी और कालून वर्ष दूरी बसरी पढ़ेंगे यक़ूलूना। तो हम पहले कानून के लिए पढ़ते हैं यक़ूलूना के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम यक़ूलून इन्ना इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात कानू हुदन औ नसारा। उसके बाद आएंगे दूरी बसरी माला लेकर हुदन औ नसारे, वर्ष नकलुल हरका और तकलील करेंगे। वलस्बात कानू हुदन औ नसारा, हफ्स तक़ूलूना कहेंगे। अम तक़ूलून इन्ना इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात कानू हुदन औ नसारा। अब आयत का जो अगला हिस्सा आ जाता है उसमें हमारे पास जो इख्तिलाफ है वो हमज़तैन मफ्तूहातैन मिन कलिमा है। कालून और दूरी बसी तसील माल इदखाल करेंगे, वर्ष इब्दाल माल मत करेंगे जो कि मुकद्दम होगा, और वर्ष के लिए दूसरी वजह तसील बिला इदखाल भी है, और तहकीक बिला इदखाल करेंगे हफ्स। और यहाँ पर सिला है, हमजा सिला के बाद हमजा यानी कि हमजा कतई के साथ आ रहा है, मीमुल जमा मामात हमजा कतई है। तो यहाँ पे कालून अदम सिला करेंगे, सिला माल खसर करेंगे, सिला मातवसत करेंगे, और वर्ष यहाँ पे सिलामात तूल करेंगे। हम पहले कालून के लिए लेकर आते हैं। कालून और दूरी बसरी को करना है तसील हमजा सानिया माल इदखाल, यानी कि पहले हमजा में जो है वो इदखाल करेंगे। इदखाल हमेशा पहले हमजा में होता है और तसील दूसरे हमजा में होती है। तो जब पहले हमजा में इदखाल करेंगे तो ये दो खड़ी ज़बर जितना बड़ा बन जाएगा आ, और दूसरे हमजा को तसील के साथ पढ़ेंगे आ, इस तरह से करेंगे। तो हम पहले कानून के लिए पढ़ते हैं। हम पहले वर्ष का देख लेते हैं। वर्ष ने माल मद करना है। माल मद क्या होगा, वो इसको आ को मद में बदल देंगे। उनकी मद होती है तूल। आ तुम ऐसे कर देंगे। और दूसरी वजह वर्ष की है वो है तसील हमजा सानिया बिला इदखाल। तसील तो करेंगे लेकिन इदखाल नहीं करेंगे। आन आन तुम, और इसके बाद मीमुल जमा है तो वर्ष के लिए यहाँ पर सलामात तूल बनेगा, तो मुंह उसको तूल के साथ पढ़ेंगे। तो हम ठहरा के देखते हैं। और हम आते हैं सबसे पहले कालून के लिए, दूरी पसली मुवाफिक हो जाएंगे, अदम सला के साथ पढ़ेंगे तसील हमजा सानिया माल इदखाल। कुल तुम आलमु अमिल्लाह, दोबारा पढ़ते हैं। कुल तुम आलमु अमिल्लाह, कालून के लिए सिला माल कसर। कुल तुम आलमु अमिल्लाह, कालून के लिए सिला मातवसुत। कुल तुम आलमु अमिल्लाह, हफ्स के लिए तहकीक बिला इदखाल। कुल तुम आलमु अमिल्लाह, वर्ष के लिए नकलुल हरका और सलामातूल, और दरमियान में इब्दाल माल मद। कुल कुला तुम आलमु अमिल्लाह, कानून के लिए तसील बिला इदखाल, नकलुल हरका करेंगे, सलामातूल तो लाजमी करेंगे।
نقل و حرکت اور سلامات تو دونوں وجہ میں کریں گے. قُلْ أَنْتُمْ أَعْلَمُ أَمِ اللَّهُ. کولا ادخال نہیں کرنا نا. کولا ایسے پڑھیں گے. اب ہم آتے ہیں آیت کے باقی حصے کی طرف. من اظلم پر نقل الحرکہ اور تغلیظ اللام ہے ورش کے لیے. تو ہم پہلے قالون کے لیے پڑھ دیتے ہیں اور باقی تمام قرآ دوری بصری اور حفظ ان کے ساتھ موافق ہو جائیں گے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. اور اس کی نقل الحرکہ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. آتے ہیں آیت نمبر 141 کی طرف. یہاں پر کوئی اختلاف نہیں ہے. وَلَكُمْ وَمَا كَسَبْتُمْ یہاں پہ دو جگہ میم الجمع آ رہا ہے. عدم صلہ اور صلہ قانون کریں گے. پہلے قانون کا عدم صلہ پڑھتے ہیں اور باقی تمام قرآ قانون کے عدم صلہ کے ساتھ موافق ہو جائیں گے. پھر قانون کا صلہ لے کر آئیں گے. تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. قانون کا صلہ. وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. ہم نے دیکھا آیت نمبر 140 اور 141 کو اربع قرآن میں ٹھہرا کر دیکھا. ہم ایک دفعہ ان آیات کو دوبارہ لے کر آتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں. اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجوہ اختلافات لکھے ہوئے آ رہے ہوں گے. آپ ساتھ ساتھ دہرائی کرتے جائیے. ام یقولون ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط كانوا هودا او نصارى. إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. قل أنتم أعلم أم الله. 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 ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
ابھی آیت نمبر 140 اور 141 مکمل ہوئی. ہم نے اربع قرآن میں ٹھہرا کر دیکھا. امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی اور دہرائی کرنے میں آسانی ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.